घंटी बज गई, स्कूल खुल गए, कोई रोता हुआ आया तो कोई खुशी खुशी। कमरा जवाब में तलबा की 50% हाजिरी, मास्क, सैनिटाइजर्स और समाजी फासला की पाबंदी लाजिम। CEO एजुकेशन परवेज अख्तर ने मुख्तलिफ स्कूलों का दौरा किया। हायर एजुकेशन की तदरीस बहाल, यूनिवर्सिटियों में नए सेशन का आगाज। BS के पहले और 7वें सेमेस्टर के तलबा डिपार्टमेंट पहुंचे। पंजाब यूनिवर्सिटी में MPhil और PhD की फाइनल क्लासेस भी शुरू। हॉस्टल की सहूलत भी मिल गई। GCU UET में भी गहमा गहमी। कोरोना के बायस काफी बच्चे तालीम छोड़ गए। वज़ीर तालीम ने सरकारी स्कूलों की वीरानी का एतराफ कर लिया। मुलाजरात का साल भर दाखिला मुहिम चलाने का ऐलान। 1 मिलियन नए दाखिलों का टारगेट दे दिया। इंसाफ स्कूल्स प्रोग्राम की मंजूरी, बच्चों के स्कूल छोड़ने पर असेंबली में तहरीक जमा। यकसा निसाब, इस्लामियात का मजमून तीसरी के बजाय पहली जमात से लागू। पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड पहली और दूसरी जमात के लिए इस्लामियात की कुतुब शाये करेगा। बच्चों को दीन इस्लाम के बुनियादी अरकान का बताया जाएगा। गरीब का बच्चा मैकेनिक बने, इंजीनियर न बने। सरकारी इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटीज ने फीसों में होशरुबा इजाफा कर दिया। एक साल में 1,14,000 रुपए इजाफा। मैकेनिकल इंजीनियरिंग डिग्री की फीस 5,11,000 हो गई। गरीब की जेब पर महंगाई के पेट्रोल का छिड़काव, जनवरी में दाम बढ़ाने की हैट्रिक। पेट्रोल नई कीमत 111 रुपए 90 पैसे पर फरोख्त। हाई स्पीड डीजल, लाइट डीजल भी महंगा हो गया। कीमतों में हालिया इजाफा हाई कोर्ट में चैलेंज। पंजाब असेंबली में करारदाद जमा। सस्ता ईंधन भी महंगा, पेट्रोल के बाद LPG का धमाका। दाम मजीद 10 रुपए बढ़ गए। गैस 158 रुपए किलो हो गई। कमर्शियल सिलेंडर 471 रुपए महंगा। गरीबों के चूल्हे बुझने पर आ गए। माले मुफ्त, दिले बेरहम, सेवरेज और वाटर की स्कीमों में नाकिस मटेरियल का इस्तेमाल। महकमा हाउसिंग नालायकी का शिकार। 4,700 स्कीमों में से 1,500 गैर फाल। शहर में 150 स्कीमें बहाली से कबल ही जवाब दे गई। हजारों स्ट्रीट लाइट्स बंद, लाहौर अंधेरों में गुम। जगमग और रोशन लाहौर का हद पूरा ना हो सका। आम शाहराहों पर बददस्तूर तारीकी का राज। कॉर्पोरेशन अमले का 2.25 लाख लाइट्स बहाली का दावा सवालिया निशान। क्या तब्दीली आई? PTI सरकार अवामी सर्वे कराएगी। पुलिस, सेहत आमा, स्कूल एजुकेशन से मुतल्लिक राय जानने के लिए सर्वे का प्लान। पंजाब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बोर्ड रिपोर्ट तैयार करेगा। 9 करोड़ रुपए खर्च आएगा। लेस्को की तारें चोरी होती रही, हुकाम खामोश तमाशाई बने रहे। 25 करोड़ का स्कैंडल मंजर पर। डॉग कंडक्टर अफसरान की मिली भगत से गायब हुआ। तहकीकात हुई, ना कोई सुराग लगाया गया। कानूनी कार्रवाई सिर्फ पुलिस रिपोर्ट तक महदूद। लाखों कमाने वालों का सेल्स टैक्स खाता जीरो। FBR का 3,500। सर्विस प्रोवाइडर्स के खिलाफ डेरा तंग। होटल्स, ब्यूटी सैलून्स, फिटनेस जिम, फैशन डिजाइनर्स और प्रोफेशनल्स फोटोग्राफर्स को नोटिस, गोशवारे जमा कराने का हुक्म। पेट्रोल कमीशन रिपोर्ट का क्या बना? हुकूमत ने अभी तक कुछ क्यों नहीं किया? हुकूमत पकड़ कर चलाना हमारा काम नहीं। ऐसा ना हो कि हम लिख दें हुक्मरान जिम्मेदारियां पूरी नहीं कर रहे। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मोहम्मद कासिम खान के पेट्रोल बहरान केस में रिमार्क्स। अदालती अहकामात की खिलाफवर्जी, हाई कोर्ट की रिटायर्ड वाइस चांसलर को पेंशन अदायगी के लिए आखिरी मोहलत। हुक्म अदूली की सूरत गवर्नर पंजाब की तलबी का नोटिस। चौधरी सरवर को चांसलर की हैसियत से तलब किया गया। मीशा शफी के खिलाफ अली जफर के दावे की समाअत। अदाकार इफ़त उमर का गुलकार के हामियों पर हिरासा करने का इल्जाम। सिक्योरिटी की इस्तदा। सिविल अदालत का एडिशनल सेशन कोर्ट से रुजू का हुक्म। इफ़त उमर बयान मुकम्मल कराने के लिए 10 फरवरी को तलब। सेनेट का मैदान जीत यकीनी बनाओ मुहिम। वज़ीर आला खुद मैदान में आ गए। नाराज अरकान से राबते। PTI हम ख्याल ग्रुप के हसन फराबाज छीना की उस्मान बाजार से मुलाकात। मोहम्मद अफजल खान, इफ्तिखार हुसैन गिलानी, आमिर नवाज खान, इजाज मंदेशा भी मिलने आए। सैड इलेक्शन के लिए नून लीग ने भी कमर कस ली। राब्तों के लिए घोड़े दौड़ा दिए।
پی ٹی آئی کے ناراض ارکان سے میل ملاقاتوں کا فیصلہ، ووٹ کے لیے رام کرنے کی کوششیں، ایم پی اشرف انصاری کا سینیٹ الیکشن میں سرپرائز دینے کا دعویٰ۔ وفاق سے ترقی کا پروانہ آ گیا، پنجاب کے متعدد افسران گریڈ 21 میں پروموٹ، سی سی پی او غلام محمود ڈوگر، ڈی آئی جی آپریشن ساجد کیانی شامل، ندیم اسلم چودھری، ہارون رفیق، قاسم اقبال اور سیکٹری ایکسائز وقاص علی محمود کی بھی ترقی۔ سرکاری اسپتالوں میں ڈاکٹر اور پیرامیڈکس کی کمی، 8,000 بے روزگار ڈاکٹرز کو کھپانے کا فیصلہ، وائی ڈی اے نے دیہی مراکز صحت میں اسامیاں بڑھانے کا مطالبہ کر دیا، منظوری تک پرائمری ہیلتھ سیکریٹریٹ میں روزانہ احتجاج کا عندیہ۔ شہر بھر میں ٹائیفائڈ کی ویکسینیشن کا آغاز، میاں میر اسپتال میں تقریب، صوبائی وزیر صحت اور سیکٹری پرائمری سیکنڈری ہیلتھ کی شرکت، پارلیمانی سیکٹری نذیر چوہان نے انڈس اسپتال کاہنہ سے مہم کا افتتاح کیا، سکولز کے بچوں کو بھی ویکسین لگے گی۔ گلاسگو یونیورسٹی کے وفد کا پنجاب سیف سٹیز اتھارٹی کا دورہ، پروفیسرز ڈاکٹر قاسم عباسی اور ڈاکٹر وسیم احمد کو شہر کی مانیٹرنگ پر بریفنگ دی گئی، چیف آپریٹنگ آفیسر کامران خان نے کرائم اینڈ کمانڈ کا بھی بتایا۔ نیشنل پولیس اکیڈمی اسلام آباد کے زیر تربیت 18 افسران کا سینٹرل پولیس آفس کا دورہ، ایڈیشنل آئی جی آپریشنز شہزاد سلطان کی بریفنگ، مہمان وفد کا شاہی حمام کا دورہ، ڈائریکٹر ٹورزم فرحان ملک نے تاریخی حیثیت کا بتایا، مغلیہ طرز تعمیر کی تعریف۔ نیسکو سے ریٹائرڈ ملازمین کے اعزاز میں تقریب، پینشن بک اور کاغذات تقسیم، ڈپٹی ڈائریکٹر ایڈمن گوہر ایوب، ڈائریکٹر جنرل ایڈمن میاں افضل نے سابق ملازمین کے ادارے کے لیے خدمات کو سراہا۔ پنجاب اسکالرز یونین کے عہدیداران کی حلف برداری، اکرم سیال نے صدر، محسن بلال نے جنرل سیکریٹری کا حلف اٹھایا، یونین کے سرپرست اعلیٰ سید فہیم افضل بخاری، اللہ رکھا گجر، رشید احمد بھٹی اور سعدیہ اقبال کی شرکت۔ چینی وفد کا لاہور چیمبر آف کامرس کا دورہ، نائب صدر طاہر منصور چودھری سے ملاقات، کاروباری امور پر تبادلہ خیال۔ کاروباری ہفتے کے پہلے روز سونا 600 روپے مہنگا، 1 تولہ سونا 1,13,300 روپے تک جا پہنچا۔ فاطمید فاؤنڈیشن کا بیڈن روڈ پر بلڈ کیمپ، تھیلیسیمیا کے مریض بچوں کے لیے خون کی 90 بوتلیں جمع، اظہر ظفر، ثاقب شفیق، عبدالرحمان، نعمان شاہد، مظہر خان سمیت دیگر تاثر برادری نے خون عطیہ کیا۔ کشمیری رہنما یاسین ملک کی اہلیہ مشال ملک کی اقبال ٹاؤن آمد، حافظ سلمان بٹ کی وفات پر تعزیت، میڈیا سے گفتگو میں کہا مسئلہ کشمیر حل کیے بغیر خطے میں امن ممکن ہی نہیں، پاکستان کی سیاسی جماعتوں کو ایک پالیسی اپنانا ہوگی۔ گورنمنٹ کالج یونیورسٹی کا سپورٹس گالا، رسا کشی، کرکٹ، فٹ بال، ہاکی سمیت دیگر کھیلوں کے مقابلے ہوں گے، چیئرمین پنجاب اولمپک ایسوسی ایشن عامر جان کی خصوصی شرکت، طلباء کے لیے اسکالرشپس کا بھی اعلان۔ اور بشیر پرویز میموریل T20 کرکٹ ٹورنامنٹ جاری، احسان کلب نے اسامہ فوڈز کو 3 وکٹوں سے مات دے دی۔